अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। सबसे पहले तो आपको रमज़ान मुबारक की बहुत ही ज़्यादा मुबारक। और ये महीना माशाल्लाह आपको पता ही है कि बरकतों वाला महीना है, कुरान का महीना है और कुरान को समझने का और उसके ऊपर अमल करने का महीना है और क़ुर्ब इलाही का महीना है। आप जितना भी इस महीने में क़ुर्ब इलाही पा सकते हैं, शायद दूसरे महीनों में नहीं पा सकते। और वैसे भी एक फ़िज़ा जब बन जाती है रमज़ान की, जब अंदर हम एंटर होते हैं, तो एक अजीब-सी नूरानी सी कैफ़ियत जो है उस पूरी फ़िज़ा में जो है वो दबीज़ सी उसकी जो फ़िज़ा है वो नज़र आनी शुरू हो जाती है। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमें नसीब हुआ ये मंथ और अल्लाह करे कि हम इससे मुकम्मल तौर पर जितना भी हो सकता है फ़ायदा उठा सकें। इसका आज हम ज़रा थोड़ा-सा रमज़ानुल मुबारक के हवाले से आज गुफ्तगू करेंगे और सियासत तो होती रहती है, लेकिन आज हमने बात करनी है रमज़ानुल मुबारक में हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, सहर और इफ्तार के ऊपर हमारी क्या प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए। इन तमाम उमूर के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नन अदर दैन डॉक्टर शहज़ाद बसरा साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब वेलकम टू द शो जी। काफ़ी देर के बाद आपसे अब मुलाकात हो रही है। थोड़ा-सा हम फँसे हुए थे ये सियासी मामलात में, लेकिन ये है कि रमज़ानुल मुबारक की सबसे पहले तो आपको भी बहुत-बहुत मुबारक हो। और आपके जो व्यूअर्स हैं, आपका अपना चैनल भी है, मैं नाज़रीन से गुज़ारिश करूँगा कि डॉक्टर साहब का चैनल जो है उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत ही प्रोडक्टिव और बहुत ही आपके लिए इफ़ेक्टिव और बेनिफिशियल होगा। तो डॉक्टर साहब सबसे पहले तो ये बताएँ जी कि रमज़ान से किस तरीके से हम नबुर्द आज़मा हों, किस तरीके से हम अपनी सहरी और इफ्तार को तरतीब दें? क्योंकि नॉर्मली हम करते हैं कि जनाब जो एक सिलसिला चल रहा होता है उसके बाद फिर हम एकदम रमज़ान के मोड में जब आते हैं, तो फिर हम खा-खा के तबाही फेरते हैं और फिर पराठे और पता नहीं क्या-क्या और बिल्कुल हमारा एक मेन्यू ही बदल जाता है। तो इसमें हमें क्या करना चाहिए? जी, किसाना भाई बहुत शुक्रिया जी, आप को भी और सब देखने वालों को भी रमज़ान करीम बहुत मुबारक हो। और अल्लाह ताला हमें अपनी जो गलतियाँ, कोताहियाँ जो हर इंसान में होती हैं, कुछ में ज़्यादा, कुछ में कम बहैसियत बशरियत तकाज़े हैं, तो वो इस रमज़ान के महीने में हमें कोशिश किया जाए कि हम उसका थोड़ा-सा अपना आप रिव्यू करें और आमीन। इसकी जो गलतियाँ हैं, उसके साथ हम थोड़ा-सा अपने आप को तब्दील करने की कोशिश करें। अ, रमज़ान के आते ही ज़हन में जो चीज़ हमारे क्या आती है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या आती है। हम जब शॉपिंग मॉल्स में, टीवी में, चैनल्स में बाकी देखते हैं तो रमज़ान की तैयारी में ये होता है जी कि ये बेसन लेना है, ये फलाँ चीज़ लेनी है, ये लाल शरबत लेने हैं, ये ड्रिंक्स लेने हैं, ये खजूरें लेनी है, फलाँ चीज़ें लेनी है। उसमें सारी तवज्जो इसी तरफ होती है। तो क्यों ना हम आगाज़ करें कि आक़ाए दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि वो जब रमज़ान आता तो क्या करते थे? तो जब शबान का चाँद नज़र आता था, यानी 1 महीना पहले, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की तैयारी शुरू कर देते थे। और वो रमज़ान की तैयारी ग्रोसरी की तैयारी नहीं होती थी। वो रोज़े रखना शुरू कर देते थे। बाज़ औक़ात तो वो मुसलसल हफ़्ता-हफ़्ता रोज़े भी रखे थे। बाज़ औक़ात उसमें कोई ब्रेक्स भी करते थे। तो शुबान का महीना मतलब इस्तक़बाल रमज़ान रोज़े रखने से होता था। और खाने-पीने के लिए, सहर व इफ्तार के लिए जो घर में होता था, वो ही खाया जाता था। कोई ख़ास पकवान रमज़ान के नाम से इस्लाम में नहीं है। अगर हम कहें कि ये ख़ास जो पकवान है सहर के लिए, ये ख़ास पकवान है इफ्तार के लिए, ये ख़ास ड्रिंक इसके लिए है, तो रमज़ान के लिए कोई बहुत अलहदा से नहीं है। एक तो ये चीज़ ये है कि ये जो पैनिक हो जाते हैं कि अब रमज़ान आ गया तो पता नहीं क्या कमज़ोरी होनी है। अब साइंटिफिकली देखा जाए, तो दुनिया सारी अब जान चुकी है कि अगर आपने बीमारियों से जान छुड़ानी है, तो आप रोज़े रखें। आप खानों के दरमियान वक़फ़ा दें। आज से कुछ साल पहले, कोई 10-15 साल पहले ये एक बड़ी आम एक मिथ थी, कांसेप्ट भी था, लोगों ने कहा भी, कोई डायटीशियन ने भी कहा, डॉक्टरों ने भी कहा
کہ اگر اپنا شوگر لیول زیادہ سپائک نہیں کرنا، اپنا وزن کنٹرول رکھنا ہے، بیماریوں سے بچنا ہے، تو ہیوی میل نہ لیں، شارٹ میلز، فریکوینٹ میلز لیں۔ یہ ایک بات آئی بڑی ریگولرلی، اور اس میں لوگ اس کو اچھا خاصا اس کو فالو بھی کرتے تھے کہ دن میں 3 میل نہیں لینے، دن میں 5 لیں یا 7 میل لیں، لیکن فریکوینٹلی میل لیں اور اس میں شارٹ میلز لیں۔ لیکن پھر آہستہ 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 جب اس کے اثرات سامنے آئے تو پھر اندازہ ہوا کہ نہیں، یہ تو بالکل ہی غلط کنسپٹ تھا۔ اس کو 180 کے اینگل کے اوپر چینج ہو گیا، اور پھر دنیا بھر بالکل کے بالکل اس چیز کے اوپر کہ ایک کھانے سے دوسرے کھانے تک کم از کم 6 گھنٹے کا وقفہ کریں، کم از کم۔ اب کہتے ہیں کہ جب آپ کے جسم کے اندر شوگر لیول کم ہو جاتا ہے تو پھر بیماریاں بھی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، انسولین کم ہوتی ہے، پھر اس کے ساتھ ریلیٹڈ انسولین ریزسٹنس کو بھی کم کرنے میں بھی ہیلپ ملتی ہے۔ ایون کینسر سیل بھی مرنا شروع ہو جاتے ہیں اگر جسم کے اندر شوگر نہیں ہوتی۔ تو پھر اس کا حل انہوں نے یہ نکالا کہ ایک تو ہمارا لائف سٹائل ایسا ہے کہ لو شوگر کے اوپر چلے جائیں، لو کارب ڈائٹ کے اوپر چلے جائیں، ساتھ فاسٹنگ کریں۔ اب دنیا نے اس کو کسی نے انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ کا نام دیا، ویٹ فاسٹنگ کا نام دیا، ڈرائی فاسٹنگ کا نام دیا، پھر آگے ہفتے میں 2 روزے رکھا کریں۔ تو وہی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سوموار کو اور ہر جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے، اور اس میں یہ آیا کہ آپ نے اگر اپنی یہ موجودہ لائف سٹائل کی بیماریاں، لائف سٹائل کی بیماریاں کون سی ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ ہے نا کہ جب ہم اپنا انرجی بیلنس جو ہے نا وہ بیلنس نہیں رکھتے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ انسولین بار بار سپائک کرتی ہے، پھر انسولین ریزسٹنس ہو جاتی ہے، ڈائبٹیز آ جاتی ہے، بلڈ پریشر، آرتھرائٹس، یہ لیور کے پرابلم، یہ کڈنی صحیح بات کے پرابلم، بلڈ پریشر کے، ہارٹ کے، کولیسٹرول کے، یہ سارے کے سارے پرابلم آتے ہیں۔ اب ان کا علاج یہی ہے کہ روزے رکھیں، کھانوں کے درمیان وقفہ بڑھائیں۔ تو ہم ڈرتے کیا ہیں، ہم کیوں زیادہ کھاتے ہیں؟ اس ڈر سے کہ ہمیں شاید اگر بھوک لگ گئی، ہمیں پیاس لگ گئی، تو شاید ہم بچے ہی نہ، ہمیں کو بہت صحت کے اوپر برے اثرات آئے۔ تو پہلے ذہن میں یہ رکھیں کہ جو آپ کو بھوک اور پیاس لگنی ہے، یہ آپ کی صحت کے لیے ایک آئیڈیل چیز ہے۔ اس کو ترسے ہوئے ہیں پورا سال کہ ہاں ہمیں صحیح بات اتنی زیادہ سوشل لائف ہے کہ مسلسل ہم گھر سے نکلتے ہیں اور رات تک اتنی زیادہ ہماری سوشل لائف ہے کہ ہمیں مسلسل کچھ نہ کچھ فوڈ آفر ہوتی رہتی ہے۔ کبھی یہ ہوتا تھا صبح کھانا کھا لیا اور اس کے بعد پھر گھر آئے کہ شام کو، رات کو تو تبھی کھانا ملنا تھا۔ سارا دن کو بہت ہوا تو کسی نے تھوڑا بہت فروٹ لے لیا، کوئی ریڑی سے دانے لے کے چبا لیے، کوئی تھوڑا سا بھٹا لے کے کھا لیا، اگر کوئی شربت بہت مجبور ہو گئے، ورنہ کچھ اویلیبل ہی نہیں تھا۔ اب یہ کہ مسلسل آپ جس آفس میں جانا ہے، جہاں جانا ہے، یا آپ کے پاس مسلسل وزٹر آ رہے ہیں، ہر ایک کو کچھ نہ کچھ آپ نے آفر کرنی ہے۔ کرنے ہاں آفر کرنا ہے تو اس کے ساتھ آپ نے بھی کھانا پینا ہے۔ تو جتنے مرضی آپ لو کیلوریک گرین ٹی کافی لیں، ساتھ سنیکنگ کچھ نہ کچھ چلتی رہتی ہے، پھر جو بھی مہمان آنا ہے، پھر ڈائن آؤٹ، سب کچھ ہونا ہے۔ وہ اتنا زیادہ ہو گیا، اور اس کے بعد گھروں میں بھی اب رزق کی فراوانی ہے۔ پہلے کبھی کبھار فروٹ آیا کرتے تھے، اب ہاں کوئی گھر ایسا نہیں جس میں فروٹ آپ کے ٹیبل فریج کے اوپر بھرے پڑے رہتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری فوڈ جو ہے نا، کوئی سپر فوڈ کے نام سے، کوئی دیسی فوڈ کے نام سے، کوئی فاسٹ فوڈ کے نام سے فوڈ اویلیبل رہتی ہے۔ اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ فوڈ کی دستیابی کم تھی، اب یہ ہے کہ فوڈ کی اتنی فراوانی ہے کہ وہ فراوانی مار گئی، اور اسی نے بیڑا غرق کیا سارا۔ تو اب یہ تو روزہ جو ہے نا، یہ تو بلیسنگ آ گیا کہ ہمارا منہ بند ہو جائے گا۔ یہ بلیسنگ ہے، صحیح بھوک بات لگنے دیں، بھوک لگنے دیں۔ ایسی کوئی حرکت نہ کریں، ایسی کوئی حرکت نہ کریں جس سے آپ کا ہاضمہ خراب ہو جائے۔ اب ایکسٹرا فوڈ کوئی بھی ایسی نہ لیں کہ جس سے آپ کے ذہن میں کہیں کسی گوشے میں بھی یہ ہو کہ چونکہ رات کو اب میں نے 14-15 گھنٹے کا روزہ رکھنا ہے تو رات تک یہ انرجی رہے۔ ہر چیز ایسی حرکت نہ کریں۔ جو نارمل آپ ناشتہ کرتے ہیں، اس ناشتے کو تھوڑا سا یہ بدلیں۔ ویسے ڈاکٹر صاحب، یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کہی ہے، کیونکہ ہم اکثر یہی کرتے ہیں کہ ہمیں جب جیسے ہی رمضان آتا ہے نا، تو سائیکولوجیکلی ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں اب کیا ہو جانا ہے، ہم نے بھوکے مر جانا ہے،
اور اس کا پھر ہم بندوبست یہی کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ صبح سحری کے وقت کھانا کھایا، پھر ساتھ ساتھ پانی پیے، لسیاں پئیں، سب کچھ پیا تاکہ پیاس نہ لگے۔ یہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ بتایا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اس طرح کچھ نہیں ہونے والا، آپ آرام سے جسٹ ریلیکس کریں اور جو روٹین میں آپ چل رہے ہیں اسی میں چلتے رہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب پانی کی بات ہے، دنیا میں اس وقت کچھ جگہ پہ گرمیاں ہیں، کچھ جگہ پہ سردیاں ہیں، مختلف کنڈیشنز ہوتی ہیں، تو اب یہ انسان یہ کوشش کرتا ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کوہان تو نہیں بنائی کہ جس میں پانی سٹور کر لے تو اور سارا دن وہ اس کو جسم کے اندر ریلیز ہوتا رہے، پیتا رہے۔ انسان اونٹ نہیں ہے، تو وہ انسان ہی ہے۔ اب آپ کی ریکوائرمنٹ اگر سحری کے ٹائم 1.5 یا 2 گلاس پانی ہے تو آپ وہی پانی پئیں۔ اگر آپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ نے 4 5 6 گلاس پانی پینے ہیں تو وہ آپ اپنے کو، وہ کیا ہوگا کہ جو تکلیف میں ڈال آپ فجر کے بعد سونے کی کوشش کریں گے وہ آپ کو وہ بھی سونے بھی نہیں۔ نہیں دیں گے۔ تو وہ صحیح بات۔ الٹا آپ کے واش روم کے چکر اتنے زیادہ بڑھ جائیں گے کہ اس سے آپ کی طبیعت الٹی خراب ہو جائے گی۔ تو وہ پانی کتنا بھی آپ زیادہ پی لیں گے وہ 9 10 بجے تک میکسیمم آپ کے جسم سے نکل جائے گا۔ جو سیلز کے اندر ہے پانی وہی رہنا ہے۔ پھر لوگ دوسری کوشش یہ کرتے ہیں، اس میں ہم لوگ بھی تھوڑا سا لوگوں کو کہتے ہیں کہ بھئی اگر آپ نے نہیں باز آنا تو پھر آپ ایسا کریں کہ آپ پانی زیادہ نہ پیئیں، آپ ایبزاربنٹ لیں ساتھ جو آپ کے معدے کے اندر ہو، جیسے چیا سیڈ ہے، تخم ملنگا ہے، سیلڈ ہے، سبزیاں ہیں، فروٹ ہے جن کے اندر فائبر موجود ہے۔ جب آپ وہ والا لیں، دیکھیں نا، ایک آپ میدے کا پراٹھا صبح صبح کھا کے تو ساتھ لسیاں پی کے، تو وہ تو میدے کا پراٹھا تو نکل گیا، فائبر تو آپ نے لیا نہیں، نہ لسی میں فائبر ہے، نہ پراٹھے میں فائبر ہے، کسی اس میں فائبر تو ہے نہیں۔ اگر انڈا لیا تو اس کے اندر بھی فائبر نہیں ہے۔ تو جب آپ اس میں آملیٹ بناتے ہیں زیادہ سارے سبزیوں کے ساتھ، یا آپ کو فروٹ اور سیلڈ ساتھ لیتے ہیں، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ فائبر آ جاتا ہے پیٹ کے اندر، ایک تو وہ کانسٹیپیشن وغیرہ کا چکر نہیں ہوتا، دوسرا وہ پانی کو ریٹین کر لیتا ہے، تو زیادہ دیر تک پانی جو ہے نا آپ کے معدے میں رہ سکتا ہے۔ اس میں حرج کوئی نہیں ہے، تھوڑا ٹھیک۔ سا۔ اور کیونکہ کیونکہ جو آپ کو منرلز وٹامنس ملنے ہیں وہ بھی آپ کو سبزیوں اور فروٹ سے ہی ملنے ہیں، وہ آپ کو پراٹھے سے نہیں مل رہے۔ ٹھیک۔ اچھا، اب یہ جو آپ نے بات کہی ہے اس میں مجھے اب پوچھنا یہ چاہیے کہ جو سحری ہے آپ کی فلسفی کے حساب سے، جو کہ آپ نے بتایا کہ جو لوگوں کے لیے بھی بڑی ویلڈ ہوگی، ایک آئیڈیل، ایک مڈل کلاس آدمی کے لیے ایک جو آئیڈیل سحری ہے وہ کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، چیز وہی کرنی چاہیے جو جس کو جنرل پاپولیشن فالو کر سکے۔ ایک مخصوص قسم کی جو کلاس ہے نا، اس کے لیے تو ہم ہاں بہت نہیں، کم پھر کام، وہ ان کا تو مسائل ہی کچھ اور ہیں۔ ان کے مسائل ہوتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں کہ جو مڈل کلاس ہے نا زیادہ، وہ کیا کر سکتی ہے۔ دیکھیں، اب روٹین میں کیا ہے، پہلے ہم روٹین دیکھ لیتے ہیں۔ روٹین میں کیا ہے کہ آپ یا تو پراٹھا کھاتے ہو وائٹ آٹے کا، یا چلو چکی آٹے کا بھی پراٹھا کھا لیا، ایک کھاتے ہو کہ بجائے 2 کھانا شروع کر دیتے ہو، یا آپ کہتے ہو میں نے پراٹھا نہیں کھانا، 2 خشک روٹیاں کھا لیتے ہو، ساتھ کوئی بھی سالن ہے یا دہی ہے یا چنے ہے یا انڈا ہے، یہ نارمل ہے، اور اس کے ساتھ اگر آپ پانی یا لسی یا چائے، یہی ہوتا ہے نا ناشتہ، یہی سحری ہوتی۔ اچھا، اس میں آپ نے تھوڑی سی اس کو کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے۔ ایک تو چیز ایڈجسٹ کرنی ہے آپ نے کہ پروٹین تو آپ نے لینی ہی لینی ہے نا، کیونکہ آپ کی باڈی کی ضرورت ہے، اور وہ پروٹین جو ہے نا وہ آپ کی جو کاربز ہے باقی ہیں اس کو بھی سلولی ریلیز ہونے دیتی ہے، کوئکلی باڈی کی شوگر سپائک نہیں ہونے دیتی۔ ٹھیک۔ اس میں سب سے جو ایزی، اچھی، کوئک آپ کی باڈی کے لیے بہترین جو پروٹین ہے وہ تو انڈے ہیں۔ تو آپ ایک کی بجائے 2 انڈے بھی لے سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ اچھا، انڈے کے ساتھ دوسری چیز جو ہے نا وہ گوشت کی شکل میں ہے۔ جو لوگ پسند کرتے ہیں، افورڈ کرتے ہیں، وہ ہاں۔ صبح اگر سحری میں بھی ان کے پاس گوشت کی کوئی نہ کوئی فارم ہو، چکن کی ہے، سالن کی شکل میں، کسی شکل میں بھی، کچھ لوگ شامیاں بنا لیتے ہیں، وہ لیں۔ ہاں۔ اب یہ دونوں چیزیں نہیں تو تیسری چیز یہ ہے کہ دال یا چنے لازمی ساتھ رکھیں، کیونکہ یہ ایسی چیز ہے جو ہر بندہ افورڈ کرتا ہے۔ اس کے اندر پروٹین بھی شامل ہے، کاربز بھی شامل ہے، فائبر بھی شامل ہے، تو اس کو ٹھیک۔ رکھیں بجائے یہ کہ آپ میدے کی روٹی کھائیں۔ اور دوسرا جو میں آج کل کنسپٹ دیتا ہوں خاص طور پہ وہ لوگ جو موٹاپے کا یا شوگر کا شکار ہے، وہ یہ کیا کریں، اب دیکھیں ایک روٹی یا پراٹھا جو بنتا ہے نا وہ کم از کم 10 سے 12 چمچ جو ٹیبل سپون آٹے کا بنتا ہے۔ ہاں۔ اگر آپ دو پراٹھے یا 2 روٹیاں کھاتے ہو تو آپ کم از کم آن ایوریج چلیں جی 20 چمچ آٹا۔ اب 20 چمچ آٹے
क्या मतलब है कि उसके अंदर 90% स्टार्च है, सिर्फ 10% के करीब उसके अंदर प्रोटीन और बाकी चीजें हैं। अब इसका मतलब 20 चम्मच आप लिए तो उसमें कम से कम 18 चम्मच सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज ले लिया आपने। 18 चम्मच। आप एक चाय में 1 चम्मच चीनी डालते हुए डरते हैं कि उसके अंदर 2 ग्राम ग्लूकोज। कितना? 2 2 ग्राम। ग्राम, हाँ। और 18 चम्मच का क्या मतलब है? 36 ग्राम। तो वाह, जैसे सीधा भी तो अब 18 ग्राम प्योर ग्लूकोज, 18 चम्मच है, और 1 चम्मच 4 ग्राम का है। देखिए 18 चम्मच ग्लूकोज है, 18 चम्मच क्या है? पूरा आटा है, और ओह वो हो, 90%। अब उसके अंदर वो कितना, और 1 चम्मच में कितना है? 4 ग्राम। तो कितना हो गया? 18 को 4 से जमा दे तो 50 ग्राम से ज्यादा ग्लूकोज आपकी उन 2 रोटियों या 2 पराठे के अंदर है, ग्लूकोज। ओह हो, तो तो इतना बहुत, जुल्म हम कर रहे हैं अपने, हम देखते ही नहीं हम क्या कर रहे हैं और इसको सेफ समझ रहे हैं। मेरे घर पे अम्मी की जो खिदमतगार है उसको मैं कह रहा हूँ रोजा रहा, वो कहती है वो शुगर है, मैंने नहीं रखना, लेकिन वो इतनी बड़ी बड़ी रोटी दिन में 3 दफा खाती है। तो मैं उसको कहता हूँ इसको चेंज कर, तो नहीं करती चेंज, समझती नहीं है। अब हमने करना क्या है? करना क्या है कि जो सब्जियां आपको पसंद है और अफोर्ड करते हैं उनका आप आमलेट बनाएं, ठीक है? और आम जब सब्जियों वाला, ज्यादा सब्जियों वाला आमलेट होगा तो जाहिर है आपको फिर 2 की बजाय 1 रोटी खाना पड़ेगी। 1 हाँ रोटी ठीक, खाने के लिए आपको आधी रोटी खाना पड़ेगा। तो रोटी आपकी आधी होगी, आधी रोटी होगी, और आपने सब्जियां ज्यादा। सब्जियां कौन सी? देखिए अभी तक भी वो मेथी, पालक, हाँ मूली, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, ये सारी सब्जियां डालें जो जो आप अफोर्ड करते हैं। अब हाँ ठीक, अगर भाई है, बाकी सब कुछ है भाई, किचन गार्डनिंग कर लें, किचन गार्डनिंग कर लें, कुछ घर से उगा लें या सस्ती सब्जियां लेके वो बना लें। अच्छा, अब अगर दूसरा जो मैं तरीका बताता हूँ उसमें ये है कि अब ऑमलेट का जो मसाला बनाना है उसके अंदर आपने 18 चम्मच की बजाय सिर्फ 2 चम्मच आटा डाल दें, सिर्फ 2 चम्मच आटा डाल दें बाकी सब्जियों के साथ। उतनी बड़ी रोटी बन जाएगी, आपका पेट भर जाना है। अब आप खुद ज़हन सोचे कि एक तरफ आप 18 चम्मच ले रहे हैं, दूसरी तरफ आप सिर्फ 2 चम्मच ले रहे हैं, तो आपकी बाकी में शुगर कहाँ आनी है? अच्छा, अब आप समझते हैं कि ये शुगर ही होगी तो सारा दिन गुजारा क्या होगा? भाई वो जो सब्जियां वो आपको मिनरल्स और विटामिन दे रहे हैं, यही असल ग़िज़ाइयत। असल यही है। असल ग़िज़ाइयत ये है, पानी उन्होंने एब्ज़ॉर्ब कर लेना है। और जो आप अंडे साथ ले रहे हैं या गोश्त ले रहे हैं या दाल ले रहे हैं, वो प्रोटीन है और उनके अंदर भी उसके अंदर भी कार्ब्स मौजूद है। तो वो ठीक, आपको वीकनेस नहीं होने देंगे। नहीं होने देंगे। चलें, आप ये सिर्फ और सिर्फ रोटी पराठा खा के आप ज्यादा वीकनेस फील करेंगे, ज़्यादा लेकिन वीकनेस ऐसा होती है, हाँ। बेस्ट और तरीका एक है कि और हैवीनेस भी फ़ील होती है। कतई हैवीनेस इससे फील नहीं होगी, और आप अपनी इंसुलिन रेजिस्टेंस वापस कर सकेंगे। और अगर आप दवाइयां खा रहे हैं शुगर के लिए, इसी फार्मूले के ऊपर अमल करें तो इंशाल्लाह 8-10 रमजान के बाद आपकी दवाइयां छूट जाएंगी। अच्छा, माशाल्लाह, माशा अच्छा, ये जो लस्सी-शस्सी साथ होती है या चाय वग़ैरह भी साथ होती है, वो आप एडवाइस करती हैं, लोगों को सजेस्ट करते हैं कि लें या रहने दें? देखिए, जो ड्रिंक है ना दही का, वो तो सेफ है, उसका तो कोई मसला नहीं। जिसको दही वैसे पसंद है वो वैसे खा ले, जिसको वैसे नहीं पसंद वो उसको थोड़ा डाइल्यूट करके उसको थोड़ा शेक करके लस्सी बनाना चाहता है, नमकीन हुँ, लस्सी हल्की सी, वो लस्सी भी पी ले। लेकिन हुँ, बात तो वही है ना कि वो कितने को हाँ, गिलास पीने हैं। वो हुँ, मैं हमारे वाले साहब, वो मैं एक वो लिखा था एक दफा ना, ये रोजे के मुतल्लिक ही, तो वो माशाल्लाह वो आखिरी गिलास खड़े होकर पीते थे कि वो बैठ के पीने की गुंजाइश नहीं होती थी। तो अब जब तो इतनी जब आपने लस्सी पी लेनी है, तो वो फिर खास तौर पे किसाना साहब आप तो यानी कि आपकी फैमिली में भी मासा दूध दही का बड़ा शौक होता हाँ, है, और हाँ, माशाल्लाह, माशाल्लाह। उस उसके तो वो डोंगे आते हैं पूरे, वो हाँ, प्याले आते हैं, बड़े-बड़े आते हैं, वो छोटी-छोटी कटोरियाँ थोड़ा आती हैं। हाँ, सही बात है, बिल्कुल सही बात है। अच्छे अच्छा से जी, अच्छे से फ़ायदा क्या ये है? तो हाँ, ये तो हो गया। अब ज़रा आते हैं जी इफ्तारी की तरफ। दरमियान में आप सारा अच्छा, दिन इसमें आप, एक चीज़, हाँ, प्लीज़। अब जो लेटेस्ट दुनिया में रिसर्च आ रही है, वो कह रही है कि डेयरी इतनी ज़रूरी भी नहीं है हमारे लिए। अच्छा। अब जो लेटेस्ट रिसर्च आ रही है, वो हुँ, इसलिए कह रहे हैं कि
जब एक्टिविटी बॉडी की एक्टिविटी नहीं है तो हमारे डेयरी के अंदर ना कैसीन प्रोटीन काफी होती है। तो वो कैसीन प्रोटीन जो ना आपका स्टोमक भी डिस्टर्ब करती है और अल्टीमेटली आपकी जॉइंट पेन और आर्थराइटिस का भी बायस बनती है। दूसरा ये है कि जो पहले होती थी ना वो फ्री रेंज ग्रास फेड एनिमल्स, वो उसकी बजाय अब केज्ड एनिमल ज्यादा आ गए हैं। तो अब हाँ वो दूध की क्वालिटी भी अब वो नहीं रही, तो अब ज्यादा दूध पी के अब समझे कि हमने कैल्शियम लेना है तो हाँ, ये कैल्शियम सही। दूध से ज्यादा आपको सब्जियों से मिल जाता है और चिया हाँ, सीड से मिल जाता है। वो कंसेप्ट गलत हो गया, वो जरूरी भी नहीं है अब ये बहुत जरूरी नहीं कि और आप। खास तौर पे, और पाकिस्तान में तो खास तौर पे जिस तरह दूध की हालत है और वहाँ पे जो मिलावट हो रही है दूध में, वो तो वैसे भी मेरा ख्याल है अवॉइड करना चाहिए। जी जी बिल्कुल। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ज़रा आ जाएँ थोड़ा-सा, बल्कि इन द मीन टाइम जो दिन का वक़्त है, उसमें नॉर्मली हम क्या करते हैं कि कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो रात को नहीं सोते और सारा दिन सोते रहते हैं। तो क्या ये भी रूटीन ठीक है, या इसको इस तरह नहीं करना चाहिए? दिन में भी ठीक है थोड़ा-सा सो लें, लेकिन सारा दिन ही सोते रहना ये भी तो मेरा ख्याल है ठीक नहीं है। असल में जो मॉडर्न जो बुरे लाइफस्टाइल की एक सबसे बड़ी कबाहत है ना फास्ट फूड और ओवर सीटिंग के बाद, वो एक तीसरी चीज जो है ना वो बहुत ही बड़ी बन गई है कि जिसको दिन में अगर कोई उसका ऑफिस या काम या कोई ऐसी चीज नहीं है, कोई ऑनलाइन बिजनेस है या पढ़ाई भी ऐसे है, तो उनकी कोशिश यही होती है कि रात सारी जागें और दिन सारी सोएं। अल्लाह ताला ने ऐसे नहीं बनाया। ये अल्लाह ताला को पसंद बहुत है कि सहरी टाइम से पहले उठ के इबादत की जाए, वो शदीद नींद का होता है, लेकिन वो सोने के बाद उठने का है। ये नहीं कि आप सोए ही नहीं है। तो वो हमारे एक दोस्त कहा करते थे कि ये आजकल की जो यूथ है ना, ये औलिया की यूथ है, क्योंकि हुँ। औलिया जो थे ना वो क़यामुल लैल किया करते थे। हाँ, हाँ, हाँ। वो उनका सबसे बड़ा यही होता था। तो ये मौजूदा जो नस्ल है ये भी क़यामुल लैल करती ये है। वलीउल्लाह हो गए सब। ये आसमानी जागती है, लेकिन ये जागती है और तरह से। लेकिन हाँ, अल्लाह की इबादत के लिए रात को जागना वो समथिंग डिफरेंट है। एक सिर्फ चैटिंग के लिए, मूवीज देखने के लिए, बाकी करने के लिए अपना अपना सिस्टम सारा चेंज कर देना वो डिफरेंट है। अल्लाह ताला ने जो आपका देखें अब जो सर्केडियम रिदम है और बाकी सब कुछ है इंसान के जिस्म के अंदर है, वो क्या है कि रात 10 बजे से लेके सुबह 4 बजे तक जो मेलाटोनिन है वो बनता है जिस्म के अंदर, और उसको हाँ, क्या बात! ड्राइनेस चाहिए, उसको नींद चाहिए। वो नींद लेके आता है, जिस्म के अंदर रिपेयर वो करता है। दुनिया का नंबर 1 जो हार्मोन है, जो बॉडी की रिपेयर करता है, वो मेलाटोनिन है। उसको कंप्लीट डार्कनेस और नींद चाहिए रात 10 से 4 बजे तक, ये हुँ, आइडिया। अब उसको अगर आप आप नहीं, सोएंगे नहीं तो बनेगा ही नहीं। तो आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं अपनी सेहत के हुँ, साथ। हुँ, ये कत्तन कोई अक्लमंदी वाली बात नहीं है, सारा दिन सोना और रात जागना, कत्तन नहीं। अब नॉर्मल तरीके से अपनी ना हुँ, देखें, ठीक। सहाबा कराम की ज़िंदगी देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी देखें। रमज़ान में लोगों ने काम नहीं छोड़ा। रमज़ान में उन्होंने रोज़मर्रा की एक्टिविटीज़ नहीं छोड़ी। हाँ, कुछ चीज़ बढ़ाई है तो इबादत बढ़ाई है, नवाफ़िल बढ़ाए हैं, कुरान करीम का मुतालिया बढ़ाया है, नेकियाँ बढ़ाई हैं, सदक़ात बढ़ाए हैं, ज़कात बढ़ाई क्या है, बात! बाकी बढ़ाई। लेकिन अगर कोई काम कर रहा है, लोहारे का, हुँ, तरखाने का या ऑफ़िस का वो या करता है। खेती-बाड़ी, हुँ, वो तो नहीं बंद किया उन्होंने, वो हुँ, तो काम वही चल रहे हैं। तब आपके ऑफ़िस के बाकी काम जो है ना वो रूटीन में, ये खुफिया इबादत है। इसका इश्तिहार जो बन गया, उसने तो उसको ज़ाहिर हाँ, कर दिया। ये एब्सोल्यूटली। इबादत से खुफिया है। इसको इज़हार कर दिया आपने अपनी अपनी एक्टिविटी से, अपने सारे बॉडी लैंग्वेज से, बाकी सब कुछ, कि बस नहीं मुझको नहीं छेड़ो, मैं रोज़े से हूँ। तो वो तो बिल्कुल बिल्कुल सही बात। कांसेप्ट ही गलत हो ये बड़ी बड़ी आपने 2 बातें बड़ी ज़बरदस्त कही हैं, और ख़ास तौर पे ये मामूलात के हवाले से कि रमज़ान के अंदर भी मामूलात वो अपने कंटिन्यू रखते थे। हमारी तरह नहीं है कि हमने रमज़ान में आके बिल्कुल चेंज कर दी अपनी रूटीन, और फिर खाने के हवाले से भी वो कोई ख़ास एहतमाम नहीं करते थे, जो रूटीन चल रही होती थी उसी को चलाते थे। लेकिन ऐड जो करते थे वो इबादत को उसमें ऐड कर लेते थे। ये तो गया। समरी होगी आपकी गुफ्तगू की। अच्छा, आप ज़रा थोड़ा-सा आखिर में इफ्तारी की तरफ आते हैं कि अब इफ्तार के ऊपर बहुत सारे पकोड़े और ये समोसे और इस तरह की चीज़ें जो हैं तली हुई हम लोग खाते हैं। चाट वगैरह भी होती है, बाकी चीज़ें भी होती हैं। ये नॉर्मली हमारा जो मेन्यू होता है, इसमें आइडियली क्या होना चाहिए? जी। देखिए, पहली चीज़ आती है आइडियली, उसके बाद देखते हैं कि कुछ अच्छी फूड्स को बुरा बना दिया गया है, बुरी हुँ, फूड्स को बड़ा एक्सेप्ट कर लिया गया है। ये 3 चीज़ें ठीक, हैं इसके अंदर। और ठीक। चौथी चीज़ जो है ना वो ओवर ईटिंग है।
पहली चीज तो ये अच्छी फूड भी अगर ओवर ईटिंग कर ली तो आपने अपने सारे जो देखिए जो उसके इबादत के सवाब के बाकी मामलात हैं वो आपके और अल्लाह के हैं। जो एडिशनल आपको हेल्थ बेनिफिट्स मिल रहे हैं अब ओवर ईटिंग करके वो सारे बेड़ा गर्क कर रहे हैं। अच्छा अब आप सारा दिन आपने सुबह नॉर्मल आपने सहरी करके ओवर ईटिंग नहीं की, नॉर्मल आपने सहरी की और अपने आप को भूख लगने दी, उस भूख ने आपकी बीमारियां कम कर दी। अब उनके असरात का बेड़ा गर्क करना है तो आप गलत अफ्तारी से कर सकते हैं। उसको आपने ठीक रखना है तो आप बेहतर अफ्तारी से कर सकते हैं। पहली चीज तो ये क्या है, कुछ लोगों को ज़हन में होता है कि बस मशरूबात बहुत ज्यादा, मशरूबात बहुत जालिम चीज है, क्योंकि इसके अंदर जो मीठा है ना उसने इमीडिएटली आपकी बॉडी शुगर में जाके फौरन ही एब्जॉर्ब हो जाना है। जो फूड है उसने तो डाइजेस्ट होके जाना है, लेकिन जो हाँ आपने मशरूब की शक्ल में चीज ले ली उसने इमीडिएटली आपकी ब्लड शुगर स्पाइक करनी है, साथ ही इंसुलिन स्पाइक हो जानी है और वो खेल फिर शुरू हो जाना है। तो आपने पहले तो ये करना है कि आप लो कैलोरी जो जूसेस हैं वो लें। मैं मेरे जैसा बंदा जिसको पसंद ही पानी है तो वो सबसे आइडियल तो ये है कि खजूर लें। अच्छा अब ये कि खजूर को इस तरह लिया जाता है जैसे रोजे का इंटेग्रल पार्ट है। वो भाई हाँ अरब के अंदर की होती ही खजूर थी। हाँ, अगर सही अरब बात। के अंदर खजूर ना होती तो फिर हाँ अल्लाह के नबी भी बाकी लोग वो खाते। वो सल्लल्लाहु कोई अलैहि दूसरे मुल्कों से वसल्लम। खजूर मंगवा के स्पेशल एहतमाम करके तो नहीं करते थे हम्म, कि अब रमजान आ गया तो अब हमने खजूर हम्म, मंगवानी है करनी है तो भाई वो अमेरिका से खजूर मंगवाओ जी हमने वो रोजे खोल ले। हाँ, जी उस खित्ते का ये फ्रूट था और हम्म, अल्लाह ताला ने बेहतरीन फ्रूट रखा, वैसे ही बेहतरीन फ्रूट है, उसके मतलब तो कोई दूसरी राय ही नहीं है। और ये भी नहीं होता था कि वो प्लेटें भर भर के खा जाते थे, कितनी तो दो चार खजूरें खा जाते होंगे। हाँ तो सही बात। उनके पास था ही खजूर, तो खजूर को खाना चाहिए। खजूर के अंदर जितनी गजाइयत है उसके अंदर तो और फिर वो सुन्नत है, हमें तो उसके बाद वो हम्म, सोचना भी चाहिए। लेकिन ये नहीं कि आप खजूरें ही खाना शुरू कर दें। अब ठीक। उसके अंदर आप दो तीन खजूरें जो अपनी बॉडी के मुताबिक, अगर आप कोई ओबेसिटी या डायबिटीज का शिकार है तो एक दो खजूर खा लें, अगर नहीं हम्म, तो आप तीन चार खजूरें भी खा सकते हैं। खजूरें खाएं और पानी पिए, आइडियल तो ये है, दिस इज ठीक। आइडियल। और पानी को करना है तो उसमें लेमन निचोड़ लें, नींबू पानी बना लें, स्कंजबीन स्कंजबीन बना लें। हम्म, स्कंजबीन बना लें। हम्म, कोशिश करें कि मीठा ना करें, कोशिश हम्म, करें मीठा ना करें। अब खजूर नबीज बना लें। अब एक आध हाँ खजूर को अंजीर को या नेचुरल जितने भी फूड है, ड्राई फ्रूट्स है, उनको पहले सोक कर लें मेवा जात को। नबीज बनाने के लिए ज्यादातर क्या तीन चीजें यूज हुई है, या हम्म, तो खजूर यूज हुई है, या किशमिश यूज हुई है, या अंजीर यूज हुई है। तो इनको ठीक। रोटेशन में ले आए, इनको करें और उनको आप उसको शेक कर लें और वो कुदरती मीठा भी हो जाएगा, हल्का सा हाँ मीठा हो और सेहत भी है। और उसको एक आध गिलास पी ले। देखिए इसकी भी एक्सेस नहीं करें। अब उसमें सारी चीजें मिक्स करके अब नबीज के भी तीन तीन गिलास पीना शुरू कर, एक्सेस कर हाँ किसी चीज का भी कर लिया, किसी चीज का भी कर लिया। हाँ ज़हन में भाई। रखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो पेट था ना, पेट मुबारक था, वो यूं था अंदर की तरफ था और कोई एक्स्ट्रा फैट नहीं थी उनके जिस्म के अंदर, ये भी सुन्नत सुभान है। अल्लाह, सुभान और अल्लाह। भूख लगती तो खाते थे, अभी भूख होती तो छोड़ देते थे, ये भी सुन्नत है ना। एहतमाम हाँ से खाते थे, आराम से खाते थे, स्लो खाते थे, दाएं हाथ से खाते थे, चिबा के खाते थे एक लुकमे को। अब ये कोई है तो नहीं कि कितनी दफा चिबाते थे, लेकिन हम्म, बहुत अच्छी तरह चिबा के खाते थे। ये सारी चीजें है ना, इन सबको हाँ लेना, सिर्फ खजूर को ना ले ले। अच्छा उसके बाद ये फिर जो सबसे जो बुरी चीज है ना वो फ्रुक्टोज है, जो हम्म, लाल शरबत को आप खाने वाली चीज को, मुझे शायद जहर तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन जो असरात है ना, हम्म, जहर से तो बंदा बच जाता है, फ्रुक्टोज से कोई नहीं बचता। ओए होए। देखिए जहर तो हो सकता है आपके जिस्म के अंदर को ऐसा रिस्पॉन्स है बच गया, जो रेगुलर फ्रुक्टोज लेता है, लाल सिरप लेता है या सॉफ्ट ड्रिंक्स लेता है, वो नहीं बचता, वो उनके ओए, बुरे असरात से नहीं बचता। ये सारे हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये लाल शरबत में ये इसके अंदर मेजर पार्ट फ्रुक्टोज का होता है। वो जिस्म उसको ऐसे फॉरेन पार्टिकल लेता है, अच्छा। जिस्म उसको ऐसे फूड लेता ही नहीं, जिस्म उसको ऐसे फॉरेन पार्टिकल लेता है और उसको फौरन लिवर में ले जाता है, जो आपका सबसे अहम है। ओए लिवर होए। उसको फिर करता है कि मैं अपने बाकी जिस्म को बचाना है, तो वो फ्रुक्टोज को वो कन्वर्ट कर देता है फैट में।
تو آپ کے جسم پہلے کے جو آپ کے پیٹ کے ارد گرد آپ کی چربی ہے نا، یہ دراصل یہ فرکٹوز ہے جو چینی کا پارٹ ہے اور یہ ڈرنکس کا پارٹ ہے، اس کو لے کے جاتا ہے. تو وہ تو ہرگز نہیں لینا، ڈرنکس وہ والے ہرگز نہیں لینے. تو آج یہ کا جو دودھ سوڈا وغیرہ ہم بنا لیتے ہیں مطلب دودھ میں وہ ڈال لیا اپنا پیپسی یا کوک وغیرہ اس طرح کی چیزیں، تو وہ بھی اسی میں ہی پھر شامل ہو جاتی ہیں. دیکھیے جی، اگر آپ اپنی ہڈیاں گلانا چاہتے ہیں، کیلشیم کو ابزارب نہیں ہونے دینا چاہتے، تو دودھ کے اندر سوڈا ڈال لیں. ہوں، دودھ کے اندر پتی ڈال لیں یا دودھ کے اندر سوڈا ڈال لیں، 19-20 کا ہی فرق ہے. اس کے اندر جو اہم ترین اجزاء ہیں وہ باؤنڈ کر دیتے ہیں. دونوں کے اندر ٹینن ہوتا ہے، دونوں کے اندر ایسے کمپاؤنڈ ہوتے ہیں وہ اس کو کر دیتے ہیں. وہ منہ کا ایک چسکا ہے، بس دیٹس اٹ، اور کیا. اس کی اہم ترین اجزاء آپ روک دیتے ہیں. اچھا دوسرا جو اب اگلی بات آ گئی جی، پکوڑا. ہاں بہترین خوراک. جی ہاں، اچھا کھانا چاہیے. پکوڑا بہترین خوراک ہے. اس واہ. کو بنا وجہ تنقید کا نشانہ بنا دیا گیا، لیکن ہاں. زیادہ کھائیں گے پکوڑے غلط ہو جائے گا. اب ہوں. پکوڑے میں غلط چیز کیا ہے؟ غلط چیز کیا ہے؟ تو اس کو کڑاہ کے اندر بنایا بہت زیادہ ری یوزڈ آئل کے اندر، وہ غلط. ہاں. کیونکہ تیل ایک دفعہ استعمال کرنے کے لیے ہوتا ہے، 2 دفعہ نہیں ہو سکتا. لیکن گھروں کے اندر بھی یہ ہوتا ہے کہ کرتے ہیں. جو رمضان میں شروع ہو گیا وہ روز جو بچتا ہے اس کے اندر اور ڈال کے تو پورا رمضان وہی چل رہا ہے. یاد ہاں. رکھیں، کوکنگ آئل گھی ایک دفعہ یوز کرنے کے لیے ہوتا ہے، اچھے سے اچھا بھی. آپ دوسری دفعہ یوز کریں گے وہ نقصان دہ ہو جائے گا. اچھا اب کریں گے، آپ پکوڑے کے اندر کیا چیز ہے؟ سبزیاں بہترین چیز ہے، بیسن بہترین چیز ہے، سبزی بھی اچھی چیز ہے، بیسن بھی اچھی چیز ہے. اب کریں یہ کہ زیادہ سبزیاں والا پکوڑا بنائیں، لیکن توے کے اوپر بنائیں، ہلکا سا گھی لگا کے کڑاہ کے اندر نہ بنائیں. اور اچھا. وہ ایک آدھ پکوڑا لے لیں، زیادہ اس کے اندر گھی نہ ہو، سبزیاں ہاں زیادہ ہو، ایک آدھ پکوڑا لے لیں کافی ہے. اور اسی طرح جو دہی بھلے ہیں جو ہمارے ہوتے ہیں، دہی بڑے جو ہوتے ہیں ہاں ہاں وہ بھی ہاں. بنتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے. اس کے اندر بھی پیاز ہے، ٹماٹر ہے، سبزیاں ہے، دہی ہے، کوئی بری چیز اس کے اندر نہیں ہے. لیکن یہ دو اچھی ہیلدی فوڈز ہیں، لیکن ان ماڈریشن اور صاف ستھری گھر میں بازار والی نہیں. یہ ہاں تھوڑی ہاں. تھوڑی آپ لے سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. جو ٹھیک. بدترین چیز ہے وہ کیا ہے؟ سموسا. کیوں اس کے اچھا اندر وہ بہت بری چیز ہے، کیونکہ اس کے اندر وہ میدا ہے، اس کے اندر میدا ہے، میدا ہے، اور وہ ڈیپ فرائی میدا ہے، اور اندر بھی آلو ہے، سٹارچ ہے. دوسری وہ کچوریاں ہیں، وہ اس سے بھی ایک ظالمانہ اگلی قسم ہے. سے خالی وہ خالی سٹارچ ہے، آپ نے فرائی کیا ہے، وہ اس سے پکوڑا بہتر ہے. اب یہ چیزیں جو ہے نا، یہ ایک آدھ لینے والی. دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے کبھی کبھار کھانے والی، ایک چیز ہوتی ہے روز کھانے والی. یہ پکوڑا یہ چیز کبھی کبھار کھانے والی ہے. اب اس کو روز کھائیں گے، ہائی کیلری کاؤنٹ اس کا زیادہ ہے نا. اس کو ہاں روٹین میں صحیح بات. زیادہ بنا لیں گے تو ہو جائے گا. تھوڑا بہت لے لیں، کسی دن آپ ایک آدھ پکوڑا لے لیں، کسی دن تھوڑا سا دہی والے بنا کے تھوڑے سے لے لیں، روٹیشن میں رکھیں. ٹھیک. نماز پڑھیں، اس کے بعد جو گھر میں کھانا بنا ہے، ملٹی گرین آٹے کی روٹی کھائیں، نارمل جو بھی سالن بنا کھائیں. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ جو آپ بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو افطار آپ کریں اس کے بعد پھر آپ تھوڑا سا وقفہ دیں گھنٹے ڈیڑھ کا، اور پھر بعد میں یعنی تراویح وغیرہ کے بعد کھانا کھائیں. یہ ہر ایک کی اپنی باڈی کا میں تراویح سے پہلے کھانا کھانا پسند کرتا ہوں، تاکہ عشاء کے بعد میں آدھا پونا گھنٹہ واک بھی کر لوں. ہاں ٹھیک. تو اگر آپ نے وہ اس وقت نہیں کیا نا، تو آپ نے پہلے بھی کھا لیا، اس کے بعد پھر نماز پڑھ کے پھر آپ کو بھوک لگی، آپ بھاگ کے آپ کھانا کھائیں گے، پھر آپ نہیں ہل سکیں گے. تو یہ اپنی اپنی باڈی کی ایڈجسٹمنٹ ہے. ٹھیک. تو اتنا کھانا کھائیں جتنا نارمل کھانا ہے، نارمل آپ ٹھیک. کی باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے وہ کھانا کھائیں. یہ جو افطار پارٹیاں وہ ظلم ہے، وہاں پہ اتنی ڈشیں ہوتی ہیں کہ بندہ ویسے ہاں پاگل ہوتا ہے، چک چک کے صحیح ہی پاگل ہوتا ہے نا. وہ آپ کی صحیح بات. ضرور سے صحیح بات. ایکسس اس کے کوئی تک نہیں بنتا. ہاں وہ ویسٹیج ہے. اچھا ایک ابھی آپ نے شرطن بات کی، کیا روزے کے دوران یعنی افطار سے پہلے آپ واک بھی کر لیں تو وہ زیادہ بہتر نہیں ہے اگر ہو سکے تو؟ دیکھیے جی، کس نے منع کیا ہے؟ دیکھیے اگر آپ کا گرمیوں کے روزے ہیں اور آپ کی جاب نیچر ایسی ہے کہ آپ کو سارا دن جسمانی کام کرنا پڑتا ہے، پھر تو آپ کو واک یا ایکسرسائز کو ریکمینڈ کوئی نہیں کرے گا. لیکن آپ کا آفس کا کام ہے، اور میجارٹی لوگوں کا اب 80 سے 90% لوگوں کا اوور سٹنگ سارا دن ہوتی ہے، اوور سٹنگ ہے.
اب ان لوگوں کے لیے واک ضروری ہے. اب واک کیسے ہے؟ ایک تو یہ کہ 5 ٹائم مسجد جائیں، تھوڑی دور والی مسجد جائیں. مسجد کے بعد ہر نماز کے ساتھ اب زور اثر نہ صحیح، لیکن فجر اور عشاء کے بعد آپ یہ کریں کہ لمبا چکر ضرور لگائیں ساتھ. مسجد فجر میں آپ جائیں، نماز جائیں، اس کے بعد ایک چکر لمبا لگا لیں. میں تو انجوائے کرتا ہوں اور کچھ نہیں ہوتا، ایک لمبا چکر لگا لیں. آپ 5-6 ہزار کم سے کم یا 10,000 اسٹیپ جو ہے نا، آگے پیچھے میں سارا دن میں بڑی ہمت کر کے 10 سے 15 ہزار اسٹیپ کرتا ہوں، لیکن رمضان میں میرے نا 17, 18, 20 ہزار اسٹیپ واک ہو جاتی ہے. وہ اس لیے، ہاں جی، وہ اس لیے کہ ایک تو فجر کے بعد میں جتنی کچھ سے واک ہوتی مزے کی، وہ بہت تیز واک نہیں ہوتی، لیکن وہ نارمل ایک مزے والی واک جو ہے نا، جتنی میں کر سکوں وہ میں کرتا ہوں. پھر آ کے میں بس ہوتا ہوں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد زہر اثر بھی مسجد میں جانا ہے، مغرب بھی تھوڑی. اب یہاں تو مسجد ہی اس جگہ پہ ایک ہی ہے میرے پاس. یونیورسٹی میں مسجد ہی ایسی چوز کی تھی جو میرے گھر سے تقریباً کو 1.5-2 کلومیٹر دور تھی، تو میں وہاں پہ اس بہانے جاتا تھا. اور عشاء کے بعد بھی میں نے ایک پورا لمبا چکر لگانا ہوتا ہے. اور عصر کے بعد بھی سم ٹائم موسم اچھا ہو تو میں یوگا یا کوئی ایکسرسائز ہلکی پھلکی وہ میں کر لیتا ہوں، اور میں بھی کرنی چاہیے ساری. کوئی ماشاء اللہ. اللہ کرے کہ اس طرح کی روٹین جو ہے وہ ہم سب لوگ فالو کر سکیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ڈیورنگ دا رمضان بھی آپ کو زحمت دیں گے انشاءاللہ، اور لوگوں سے پوچھیں گے کہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کی کتنی باتوں پہ عمل کیا ہے، اور کیا ہے تو کیا اثرات دیکھے ہیں آپ نے. تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی جی. تھینک یو ویری مچ. اور ایک بار پھر خواتین حضرات، آپ کو رمضان کی بہت بہت مبارک. ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اور خاص طور پہ پاکستان کو ضرور یاد رکھیے گا. اور ڈاکٹر صاحب کو بہت ضروری یاد رکھیے گا، کیونکہ ان کی جو ٹپس ہیں یہ بڑی آپ کو فائدہ دیں گی انشاءاللہ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ. السلام علیکم. بہت شکریہ.